आपको विलादत बच्चा पैदा होने के बाद की 15 सुन्नतें और माँ बाप की क्या जिम्मेदारियां हैं वो आपको बताई जाएंगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सल्लल्लाहु अला नबील करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हम मुसलमान होने की वजह से हमें ये मालूम करना ज़रूरी है कि हमारे लिए हर काम में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतें क्या है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े क्या है। अल्लाह ने कुरान मजीद में फरमाया, ऐ लोगों, अगर तुम नबी के तरीक़े पर चलोगे, नबी की कामिल इताअत और इत्तिबा और पैरवी करोगे तो फिर अल्लाह ताला उनसे राज़ी होंगे। अल्लाह की रजामंदी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत पर मौकूफ़ है। लिहाजा आज आपको विलादत की बात की सुन्नतें और माँ बाप की क्या जिम्मेदारियां हैं वो बातें बताई जाएंगी। इंसान का निकाह होता है, इंसान बाप बनने के काबिल बन जाता है, बाप बनता है, लेकिन औलाद की क्या जिम्मेदारी है, विलादत की बात की क्या सुन्नतें हैं, बाप को मालूम नहीं है। औरत माँ बन जाती है, लेकिन औरत को बच्चा पैदा होने की बात की क्या सुन्नतें हैं और बच्चे की क्या जिम्मेदारी है, ये माँ बाप को मालूम ही नहीं है। लिहाजा आज आपको विलादत बच्चा पैदा होने के बाद की 15 सुन्नतें और माँ बाप की क्या जिम्मेदारियां हैं वो आपको बताई जाएंगी। उनमें से पहले नंबर पर है, बच्चा जब पैदा हो तो कान में अजान और इकामत देना है। हजरत हसन रज़ियल्लाहु ताला जब पैदा हुए तो आप अलैहि सलातो वस्सलाम ने अजान और इकामत पढ़ी है और कही है। हजरत उमर इब्न अब्दुल अजीज रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मनक़ूल है कि जब बच्चा पैदा हो जाए तो सीधे कान में अजान दी जाए और दावे कान में इकामत कही जाए, ये सुन्नत है। बच्चा पैदा होने के बाद दूसरी सुन्नत है बच्चे का अच्छा नाम रखना। सुन्नत है, अल्लाह ताला को सारे नामों में 2 नाम बहुत ज्यादा पसंद है, एक अब्दुल्ला और एक अब्दुर रहमान। बच्चों के नाम अच्छे रखना चाहिए। और बहुत सारे लोग गूगल में और यूट्यूब में यहाँ वहाँ देख लेते हैं और उसके बाद अपना नाम रख देते हैं। इसके लिए आप लोगों को चाहिए कि आप जो भी नाम रख रहे हैं उलमा से, मुफ्तियान इकराम से, उसका माना सही है या गलत है, माँ बाप पूछ के जो है ये रखें। तो लिहाजा अल्लाह ताला को अब्दुल्ला और अब्दुर रहमान ज्यादा पसंद है। अगर मर्द बच्चा है तो फिर ये नाम रखे। माँ बाप पर ये सुन्नत है कि बच्चों को अच्छा नाम रखना, ये दूसरी सुन्नत है। तीसरी सुन्नत ये है कि बच्चा पैदा होने के बाद किसी नेक इंसान से अपने बच्चे की तहनीक कराना। तहनीक कराना सुन्नत है। ये तहनीक क्या है कि खजूर को अच्छी तरह चबाकर बच्चे के अंदर के हिस्से के तालू में लगा देना ताकि वो थोड़ा सा हिस्सा उसके पेट में चला जाए और उसके लिए बरकत की दुआ करना, ये सुन्नत है। हाँ, हजरत अबू मूसा अशअरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि उन्होंने फरमाया कि जब हमारे घर में बच्चा हुआ तो मैंने उस बच्चे को लेकर आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिदमत में हाजिर हुआ तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उस बच्चे का नाम इब्राहिम रखा और आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम उस बच्चे की तहनीक की और उसके लिए बरकत की दुआ की है। तो लिहाजा कि माँ बाप पर सुन्नत है कि अपने बच्चों की तहनीक करवाएं, किसी नेक इंसान, आलिम साहब या मुफ्ती साहब को बुलाकर उससे तहनीक करवाएं और इसकी जिंदगी में बड़े फायदे और बरकतें हासिल होंगी। माँ बाप पर चौथी सुन्नत यह है कि बच्चा पैदा होने के बाद अकीका करना सुन्नत है। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपने नवासों का अकीका किया है। अकीके का मतलब है लड़का हो तो 2 बकरे या 2 मेंढे ज़बह करना है और अगर लड़की हो तो 1 बकरा या 1 मेंढा ज़बह करना है। 5वीं सुन्नत यह है कि बच्चे की तरफ से 7वें दिन अकीके का जानवर ज़बह करना सुन्नत है। एक अकीका करना है और करना कब है? 7वें दिन अकीका करना सुन्नत है। और 6ठी सुन्नत है अपनी औलाद की तरफ से अकीका करना। 7वीं सुन्नत है बच्चा बालिग होने तक अगर माँ बाप अकीका ना करे तो वो अकीका माँ बाप के जिम्मे साकित हो जाएगा।
اور بالغ ہونے کے بعد اپنا عقیقہ خود کرنا یہ سنت ہے، اپنے پیسوں سے عقیقہ کرنا یہ سنت ہے۔ 8ویں سنت ہے پیدائش کے بعد 7ویں دن بچے کا بال منڈانا سنت ہے۔ عقیقے کے بعد 7ویں دن بال منڈانا سنت ہے۔ 9ویں سنت ہے بال منڈانے کے بعد ان بالوں کے وزن کے برابر چاندی صدقہ کرنا یہ سنت ہے۔ ماں باپ ان سنت کو زندہ کریں۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ولادت پیدا ہونے کے بعد حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حکم دیا کہ اے فاطمہ بال منڈائیں اور ان کے بال کے برابر چاندی صدقہ کر دے۔ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی بیٹی ہیں۔ 10ویں سنت ہے جب شام ہو جائے تو بچوں کو اپنے گھر سے نہ نکالیں۔ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، فرمایا یہ جب شام ہو جائے تو اپنے بچوں کو باہر نکلنے سے روکو، منع کرو، روک لو۔ صحیح روایت میں ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جب شام ہوتی ہے تو شیطان کا گروپ زمین پر پھیل جاتا ہے۔ اگر چھوٹے بچے باہر نکلے تو زمین پر پھیلے ہوئے شیطان ان بچوں پر حاوی ہوتے ہیں، جن کی وجہ سے وہ بچے رات بھر ستاتے ہیں، ماں باپ کو تکلیف دیتے ہیں، ماں باپ کا پیسہ ضائع ہوتا ہے، ان کی نیند حرام ہوتی ہے، وہ پریشان ہو جاتے ہیں۔ جب شام ہو جائے تو بچے کو گھر سے باہر نکلنے سے روک دو۔ 11ویں سنت ہے بچوں کو سلام کریں۔ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی گلی سے گزرتے تھے اور وہاں پر بچے رہتے تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام السلام علیکم ورحمۃ اللہ سلام کیا کرتے تھے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام یہ سنت ہے کہ بچوں کو سلام کیا کریں۔ 12ویں سنت ہے جب بچے 7 سال کے ہو جائیں ان بچوں کو نماز کا حکم دے اور دینی تعلیم ان کو دلوانا سنت ہے۔ اب ماں باپ اس سلسلے میں کتنے پیچھے گرے ہوئے ہیں، دنیا کی تعلیم تو دلواتے ہیں لیکن اپنے بچوں کو دینی تعلیم نہیں دلواتے۔ اور پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے کہ بچے جب 7 سال کے ہو جائے تو ان کو نماز کی تعلیم دو اور دینی تعلیم ان کو سکھاؤ، یہ سنت ہے۔ 13ویں چیز ہے جب بچہ 10 برس کا ہو جائے تو بچے کو نماز پڑھواؤ، اور اگر وہ بچہ نماز نہ پڑھے تو اسے مار کر نماز پڑھنے کا حکم دو، کیونکہ اگر بچپنے میں بچوں کو نماز پڑھنے کی عادت نہیں ہوئی، بچے نماز اگر دینی تعلیم نہیں سیکھے، بالغ ہونے کے بعد یہ بچے نماز کی طرف ان کا دل نہیں جائے گا، ان کا دماغ ان کا دھیان نماز کی طرف نہیں جائے گا، یہ برائیوں میں بچے پڑ جائیں گے۔ اگر پوری زندگی بے دینی میں گزار دی تو پھر مرنے کے بعد اللہ تعالیٰ کے یہاں جہنم میں جلنا پڑے گا۔ وہ جہنم کی آگ کے مقابلے میں ماں باپ کے 2 مار بچوں کو دیندار بنائیں گے، نمازی بنائیں گے، اور یہی نماز ان کو جنت میں لے کر جانے والی بنے گی۔ 14ویں سنت یہ ہے کہ مرد بچہ پیدا ہوا ہے تو بچے کا ختنہ کرانا یہ سنت ہے۔ 15ویں سنت یہ ہے کہ بچہ جب بولنے لگے تو سب سے پہلے اسے لا الہ الا اللہ سکھا دو، لا الہ الا اللہ سکھائیں۔ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ جب تمہاری اولاد بولنے لگے تو اسے سب سے پہلے لا الہ الا اللہ سکھاؤ۔ آج ہم کیا سکھاتے ہیں؟ ABCD سکھاتے ہیں، 1 2 3 سکھاتے ہیں، اور انگلش کے پوئمز وغیرہ سکھاتے ہیں، اشعار سکھاتے ہیں، کوئی انگلش کے نظم سکھاتے ہیں۔ ہم مسلمان ہونے کی وجہ سے ہمیں نبی کے طریقے پہ ہمیں چلنی چاہیے۔ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، فرمائے کہ جب بچہ بولنے لگے تو سب سے پہلے اسے لا الہ الا اللہ سکھا دو۔ لہذا ہمیں چاہیے کہ ان باتوں پر عمل کریں، اپنے بچوں کو دینی تربیت کریں، سنت کے مطابق زندگی گزاریں گے تو بچوں کی زندگی میں نور پیدا ہوگا۔ یہ بچے ماں باپ کی آنکھوں کا ٹھنڈک بنیں گے، اور یہ بچے دنیا اور آخرت میں ماں باپ کے لیے کامیابی کا ذریعہ اور نجات کا ذریعہ بنیں گے۔ اللہ تعالی ہم تمام کو سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔